साहब, मेरा सारा जिंदगी का सरमाया ये है और मेरा कोई नहीं है इस दुनिया में साहब। पठान का बच्चा है डाकू साहब, खुदा का कसम, जब तक यास्मीन का बदला तुम्हारा माशूक नहीं उठाएगा वो चैन से नहीं बैठेगा। दोस्तों, पाकिस्तानी फिल्मी सनत की इब्तिदा उर्दू फिल्मों के साथ हुई और 1948 में पाकिस्तान की पहली उर्दू फिल्म तेरी याद बनी, जिसके हीरो नासिर खान थे जो कि अजीम अदाकार और ट्रेजेडी किंग दिलीप कुमार के छोटे भाई थे। उसके साथ ही 1949 में पहली इलाकाई ज़ुबान पंजाबी में बनने वाली फिल्म पेरे की ज़बरदस्त कामयाबी ने पंजाबी सिनेमा की बुनियाद रखी, जिसे अजीम एक्शन हीरो लाला सुधीर की एक्शन फिल्मों ने बामे उरूज तक पहुंचा दिया। 1955 में कराची में फिल्मी सनत की बुनियाद रखी गई और ईस्टर्न स्टूडियो और मॉडर्न स्टूडियो बनाए गए, जिससे पाकिस्तानी फिल्मों को एक इस्तेहकाम मिला। 1956 में पहली सिंधी फिल्म उमर मारवी भी रिलीज हुई। सिंधी और पंजाबी फिल्मों की ज़बरदस्त कामयाबी ने पश्तो बोलने वालों को भी फिल्मों की तरफ राग़िब किया। 1969 में कराची में पहली पश्तो फिल्म यूसुफ खान शेरबानो शुरू हुई, जिसने रिलीज़ के साथ ही ज़बरदस्त कामयाबी हासिल की और पश्तो फिल्मों का ना ख़त्म होने वाला दौर शुरू हुआ। गोली मार दो इसे। इस फिल्म के हीरो बदर मुनीर, हीरोइन यास्मीन खान, विलन ने मसरदी और हिदायतकार अजीज तबस्सुम थे। इस वीडियो में हम पश्तो फिल्मों के अजीम अदाकार और सदारती एवार्ड याफ्ता फनकार बदर मुनीर साहब की मुकम्मल हालात ज़िंदगी, फ़न, कैरियर और फिल्मों की तफसील आपके साथ शेयर करेंगे। बदर मुनीर 1940 में स्वात मदयन के इलाके शादराम में पैदा हुए। उनके वालिद मोहम्मद याकूब एक मस्जिद के पेश इमाम थे और उनका घराना कट्टर मजहबी घराना था, इसलिए बदर मुनीर को भी बचपन में ही मदरसे में दाखिल किया गया। बदर मुनीर का एक भाई और 5 बहनें थी। घरेलू हालात के पेश नज़र बदर मुनीर कोई ख़ास तालीम हासिल न कर सके और कम उम्री में अपने गाँव में गन्ने के खेतों में मुख्तलिफ किस्म की मेहनत मजदूरी की। मेरी जान, मेरे जिगर, मेरा खून, मेरा छोटा भाई है साहब, ये है साहब। उसके ख्वाब व ख्याल में भी नहीं था कि वो एक अजीम अदाकार बनेगा और करोड़ों पश्तून उससे मोहब्बत करेंगे। बदर मुनीर ने पेशावर के एक मदरसे में भी वक्त गुजारा और फिर पाकिस्तान के सनती और मुआशी शहर कराची भाग गए, जहां वो कई साल तक मेहनत मजदूरी करते रहे। कराची की गलियों में बदर मुनीर ने कई अक़साम की चीज़ें बेची और होटलों में वेटर का काम भी किया। दूसरे पश्तूनों की तरह वो जो पैसे कमाते वो अपने घर वालों को बेचता। अपने ख्वाबों की ताबीर पाने और बहुत सी दौलत कमाने के लिए बदर मुनीर कराची से दुबई और लंदन भी गए, मगर तकदीर उसे एक फिल्म स्टार बनाना चाहती थी, इसलिए वो सख्त तकालीफ उठाने के बाद वापस कराची आ गए, जहां उसने रिक्शा चलाना शुरू किया। एक रोज उसे वेस्टर्न स्टूडियो के कैंटीन में बेरागिरी का काम मिल गया। ये 1958 का जिक्र है। वो फिल्म के सेट पर लोगों के लिए चाय, बिस्किट वगैरह पहुंचाने पर मामूर हुआ। बदर मुनीर ने बड़े बड़े अदाकारों और हिदायतकारों को फिल्म की शूटिंग करते देखा तो वो मशहूर होकर रह गया और उसे भी फिल्मों में काम का शौक पैदा हुआ। इस दौरान एक फिल्म सवेरा बन रही थी, जिसमें कमाल, कनीम आरा, लहरी, रुखसाना अहम किरदारों में काम कर रहे थे और फिल्म के हिदायतकार रफ़ीक रज़वी, अलमारूफ बाबू थे। इस फिल्म में बदर मुनीर को पहली बार एक एक्स्ट्रा के रोल में काम मिला। इस फिल्म का शाहकार गीत तू जो नहीं है तो कुछ भी नहीं है एस बी जॉन की आवाज़ में आज भी यादगार है। तू जो नहीं है तो कुछ भी नहीं। ये गीत कमाल और मशहूर डांसर एमी नवाला पर पिक्चराइज हुआ था। एमी नवाला एक मशहूर डांसर थी और उसने बदर मुनीर को अपनी सेक्रेटरी रख लिया। बदर मुनीर ने कुछ माह ये मुलाजमत की और फिर ये मुलाजमत छोड़कर सुपरस्टार वहीद मुराद साहब के प्रोडक्शन हाउस में फिल्म आर्ट्स के ऑफिस में बतौर चपरासी भर्ती हुए। स्टूडियो में काम करते हुए बहुत से अदाकारों और हिदायतकारों से उसकी सलाम दुआ भी हो गई। क्योंकि बदर मुनीर एक खूबसूरत और बसलाहियत नौजवान थे, इसलिए लोग उससे जल्दी मुतासर होते। उस दौर के मायानाज फोटोग्राफर नज़ीर हुसैन ने बदर साहब को अपने कैमरा डिपार्टमेंट में रख लिया, जहां उनकी मुलाकात ने मत्सारदी से हुई, जो बाद में पश्तो फिल्मों के लेजेंड विलन बन गए। उस जमाने में हिदायतकार शेख हसन साहब फिल्म जाग उठा इंसान बना रहे थे। इस फिल्म में शेख हसन ने बदर मुनीर को एक अंग्रेज सिपाही का छोटा सा रोल दिया,
یہ فلم 1966 میں ریلیز ہوئی۔ اس کے بعد بدر نے وحید مراد پروڈکشن کی کئی فلموں میں چھوٹے موٹے رول کیے۔ ہدایت کار پرویز ملک کی دو راہا، جہاں تم وہاں ہم، ارمان، ہدایت کار حسن طاری کی بہن بائی اور منور رشید کی نئی لیلا نیا مجنون اور روڈ ٹو سوات میں بدر صاحب نے کام کیا۔ ایک چڑیا کا بچہ بھی نہیں ہے۔ پرویز ملک کی جہاں تم وہاں ہم میں بدر منیر صاحب نے ایک باکسر کا رول ادا کیا تھا۔ نذیر حسین کی شاگردی میں فوٹوگرافی کی تکنیک سمجھتے ہوئے بدر منیر نے فائٹ بھی سیکھی اور فائٹ انسٹرکٹر کے طور پر کئی فلموں میں کام کیا۔ یہ وہ دور تھا جب بدر منیر نے مسردی اور عزیز تبسم کی بہترین دوستی تھی اور یہ تینوں فلموں میں کام حاصل کرنے کے لیے سخت محنت کر رہے تھے، لیکن اس وقت پاکستانی فلموں پر اردو اور پنجابی زبانوں کا راج تھا اور پشتونوں کو ایکسٹرا کرداروں میں کاسٹ کیا جاتا تھا۔ اس لیے تینوں نے فیصلہ کیا کہ پشتو فلم بنانی چاہیے، لیکن نہ ہی ان کے پاس سرمایہ تھا اور نہ ہی دوسرے فلم ساز پشتو فلم پر سرمایہ لگانے کے لیے تیار تھے۔ آخرکار بدر منیر نے اپنے استاد نذیر حسین کو ایک لوک علاقائی پشتو کہانی یوسف خان شیربانو سنائی اور ان سے کہا کہ اگر اس پر فلم بنائے گی تو بہت کامیاب ہوگی۔ نذیر حسین صاحب نے بدر منیر صاحب سے کہا کہ پشتو فلم کون دیکھے گا؟ اس پر بدر منیر نے کہا کہ صرف کراچی میں 7 لاکھ پشتون آباد ہے اور پشاور کو ہاٹ مردان سوات اور دیر کی بات اور ہے، اور دوسری بات یہ کہ پشتون اپنی زبان سے بہت محبت رکھتے ہیں، اگر پشتو فلم بنائے گی تو ریکارڈ کامیابی حاصل کرے گی۔ یہ بات نذیر حسین کو پسند آ گئی اور انہوں نے مشہور شاعر علی حیدر جوشی کو کراچی بلا لیا، جو کہ اس لوک داستان یوسف خان شیربانو کے مصنف تھے، اور یہ پشتو فلم تاریخ کی اولین مکمل فلم یوسف خان شیربانو شروع ہوئی۔ وہ پبلک کو ایک ٹکٹ میں 2 مزہ ملے گا، وہ پبلک اس کا 10 پسند کرے گا، وہ ہم اس کو رکھے گا، ورنہ گیٹ آؤٹ کرے گا۔ دنیا جو ختم نہ سکھنا سمجھے اول دے غریب سری سره وګوره نو بیا د دنیا خبرې کوه۔ فلم کی تکمیل میں بہت سے مسائل کا سامنا کرنا پڑا، لیکن جب ریلیز ہوئی تو کامیابیوں کے ریکارڈ قائم کیے اور بدر منیر نے مسردی یاسمین خان اور ہدایت کار عزیز تبسم راتوں رات سپر سٹار بن گئے۔ پھر اس کے بعد اس ٹیم نے ادم خان دوخانائی بنائی جو گولڈن جوبلی ہٹ ثابت ہوئی، اور بدر منیر صاحب اگلے 35 سال تک پشتو فلموں پر ایک شہنشاہ کی حیثیت سے راج کرتے رہے۔ بدر منیر صاحب کا نام کئی ریکارڈ کے حوالے سے گینز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں درج کرنے کے قابل ہے۔ وہ پاکستان کے پہلے اداکار ہیں جنہوں نے سب سے زیادہ فلموں میں کام کیا۔ ایک اندازے کے مطابق بدر منیر نے 1966 سے 2008 تک 40 سالہ فلمی کیریئر میں 551 فلموں میں کام کیا، جن میں 418 پشتو، 88 اردو، 33 پنجابی، 11 سندھی، 1 ہند کو اور 1 بنگالی فلم شامل ہے۔ ان کی 6 فلموں نے ڈائمنڈ جوبلی بنائی، 5 فلموں نے پلاٹینیم جوبلی بنائی، 15 فلموں نے گولڈن جوبلی، 26 فلموں نے سلور جوبلی۔ بدر منیر صاحب کی 229 فلمیں سپر ہٹ ثابت ہوئی، 131 فلمیں کامیاب اوسط درجے کا بزنس کر پائی، جبکہ 140 فلمیں فلاپ رہی یعنی ناکام ہوئی۔ بدر منیر صاحب نے اپنے فلمی کیریئر میں 53 ہیروئنز کے ساتھ کام کیا، جن میں یاسمین خان کے ساتھ سب سے زیادہ 104 فلمیں، مسرت شاہین کے ساتھ 98 فلمیں، شہناز بیگم کے ساتھ 87 فلمیں، خانم کے ساتھ 21، سنیتا خان کے ساتھ 14، نوری کے ساتھ 12، نادیہ حسن کے ساتھ 9، شہناز کے ساتھ 8 اور نازو کے ساتھ 23 فلموں میں جلوہ گر ہوئے۔ بدر منیر صاحب کے نام یہ ریکارڈ بھی ہے کہ انہوں نے صرف ایک ہیروئن یاسمین خان کے ساتھ 104 فلموں میں کام کیا، جبکہ ایک ویلن نے مسردی کے ساتھ 314 فلموں میں ایک ساتھ کام کر کے عالمی ریکارڈ قائم کیا۔ آصف خان کے ساتھ 203 فلموں میں کام کیا، جبکہ بیدار بخت کے ساتھ 77 فلموں میں کام کیا۔ ہدایت کاروں میں عنایت اللہ خان کے ساتھ 54، قیصر صنوبر کے ساتھ 51 اور شیخ انسخ سعیدی کے ساتھ 30 فلموں میں کام کیا۔ بدر منیر صاحب نے 156 فلموں میں ٹائٹل رول پلے کیے، 435 فلموں میں بطور ہیرو کام کیا اور 25 فلموں میں بطور مہمان اداکار یا پھر چھوٹے موٹے رول میں کاسٹ ہوئے۔ بدر منیر صاحب 11 اکتوبر 2008 کو اس جہان پانی سے کوچ کر گئے۔ وہ لاہور میں دفن ہوئے
ان کے بیٹے دلبر منیر نے بھی فلموں میں طبع آزمائی کی لیکن سائیڈ ہیرو سے آگے نہ بڑھ سکے۔ بدر منیر کی زندگی ایک سیلف میڈ انسان کی زندگی ہے جس نے مختلف مزدوری کی، ہوٹلوں میں بیراگیری کی، رکشہ چلایا اور گلیوں میں چپل بیچے۔ اس کے باوجود پاکستان کے عظیم اداکاروں میں اپنا نام شمار کر گئے اور پشتون فلم بین تو ان کے بغیر فلم دیکھنے کا تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ انہیں بہتر